सच्चे आशिक रसूल से सच्चे बिजनेसमैन बनने के 10 तरीके। कुरान और हदीस के मुताबिक रिस्क में बरकत, बिज़नेस में बरकत, आमदनी में इजाफे के ये 10 उसूल अगर हम अपना लें तो इंशाअल्लाह हम सब के बिज़नेस में बेहतरीन इजाफा होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ यासिन शाकिर, बिज़नेस कोच, ट्रेनर, NLP। सर, नंबर 1 प्रिंसिपल जो कुरान और हदीस ने हमें सिखाया है वो है सच्चाई और दयानतदारी। इसके बारे में तिरमिज़ी की हदीस है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आलिशान है कि सच्चा और ईमानदार यानी कि अमानतदार बिजनेसमैन कल को अंबिया, सिद्दीकीन और शुहदा के साथ होगा। कितनी बड़ी गारंटी। और सर, बिज़नेस में जब भी आप सच बोलेंगे, जब भी आप ईमानदारी से काम लेंगे तो सर आपका एतबार बढ़ेगा। मैं हमेशा कहता हूँ, हमारा चूँकि बिज़नेस कोचिंग और ट्रेनिंग का प्रैक्टिकल काम है सर, हम ये कहते हैं कि ना आपकी सर्विसेज बिकती हैं ना आपकी प्रोडक्ट्स बिकती हैं, सर आपका एतमाद बिकता है। जितना ज़्यादा आपका एतमाद होगा, जितना आपका एतबार बड़ा होगा, उतना आपका बिज़नेस बड़ा होता चला जाएगा। नंबर 2, सूरह रहमान की बड़ी खूबसूरत आयत। कुरान सारा ही खूबसूरत है, प्यारा है, और जब भी आप इसे पढ़ेंगे, जब भी आप इस पर अमल करेंगे, फ़ायदा ही फ़ायदा है। तो सर अल्लाह कुरान में इरशाद फरमाते हैं सूरह रहमान में कि मीज़ान में कभी कमी ना करो, मीज़ान को इंसाफ के साथ पूरा करो और नाप तोल में कभी कमी ना करो। सर, आप नाप तोल से मुराद ये, आप एक तो वो बैलेंस से करते हैं ना चीज़ें, दूसरा ये कि आपकी प्रोडक्ट्स की क्वालिटी, आपकी सर्विस की क्वालिटी, सर जो आपने किसी से पैसे लिए उससे बेहतर चीज़ दें। मैं अभी एक बुजुर्गाने दीन में से एक बुज़ुर्ग का कॉल पढ़ रहा था। वो फरमाते हैं कि बाज़ार का हक घर ना लेकर जाओ और घर का हक बाज़ार ना छोड़ कर जाओ। मतलब यानी कि जो आपका मुनाफा बनता है जायज़ वो लो, जो बाज़ार वालों को फ़ायदा बनता है वो बाज़ार वालों को दो, क्योंकि ये बाहमी फ़ायदे से बिज़नेस चलता है। अगर आप ये सोचें कि आपका बिज़नेस सिर्फ आप अकेले को फ़ायदा देकर चले तो सर हरगिज़ नहीं चलेगा, बर्बादी होगी। पैसा होना कोई कमाल नहीं है, पैसे के साथ बरकत होना कमाल है। अगर दोनों पॉइंट्स को मैं कवर अप करूं तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लक़ब मुबारक सादिक और अमीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में और ज़िंदगी के बाद, नबूवत वाली ज़िंदगी से पहले और बाद, सब लोग यही यकीन के साथ कहते थे कि आप सादिक और अमीन हैं। तो सर ये कितना बड़ा एजाज़ है किसी भी इंसान के लिए। तो हम चूँकि उनके उम्मती हैं, फॉलोअर्स हैं, सर हम सबको भी सादिक और अमीन होने की ज़रूरत है। आपके सादिक और अमीन हो जाने से आपका बिज़नेस सादिक और अमीन हो जाता है, और जब बिज़नेस सादिक और अमीन हो जाए फिर एतमाद और एतमाद बिकता है, यकीनन कस्टमर बेस बढ़ता है। और जब आपका कस्टमर बेस बढ़ जाए, एतमाद बढ़ जाए, उसके बाद आपको कुछ नहीं करना, आपके कस्टमर सब कुछ आपके लिए करते हैं। तो आपको ये दूसरा बेहतरीन तरीका भी अपने बिज़नेस में अप्लाई करना चाहिए। नंबर 3, सही मुस्लिम में है कि जो शख्स फराखी करेगा अल्लाह उसका रिज़्क फ़राख कर देगा। यानी कि अगर आप फ़राख दिली से काम लेंगे तो अल्लाह आपके लिए फ़राखी पैदा कर देंगे। मतलब बिजनेसमैन को अपने कस्टमर्स के लिए, अपने पार्टनर्स के लिए, अपने एम्प्लॉयज़ के लिए फ़राख दिल होना चाहिए। नंबर 4, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आलिशान है, जब भी कोई चीज़ बेचो तो उसकी खामियाँ खूबियाँ बयान करो। यानी कि ख़रीदने वाले को पता हो कि इसमें ये खामी है, ये खूबी है, ताकि उसे कोई नुकसान ना हो, उसका दिल माने तो वह ख़रीद ले। तो ग्राहक को कभी धोखा ना दो। धोखे की बुनियाद पर किया जाने वाला कारोबार कभी फ़ायदे में नहीं रहता। आप पैसा तो कमा सकते हैं, मैं हमेशा कहता हूँ कि धोखे से आप एक बार चीज़ बेच सकते हैं, बार बार नहीं बेच सकते। बार बार बेचने के लिए ज़रूरी है कि आप किसी को धोखा ना दें। जो चीज़ जैसी है बताकर बेचें, सामने वाले का दिल चाहे वो ख़रीद ले, ना दिल चाहे ना ख़रीदे। इससे आपको नुकसान नहीं होगा बल्कि आपका एतमाद बढ़ेगा, आपको फ़ायदा होगा, और आप बजाय इसके एक धोखा देने वाले शख्स के मशहूर हों, आप ईमानदार शख्स के तौर पर मशहूर होंगे। तो आप आंखें बंद करके चीज़ें बेच सकते हैं, लोग आंखें बंद करके आपसे चीज़ें ख़रीद लेंगे। नंबर 5, बिज़नेस प्लानिंग, स्ट्रैटेजी और एफर्ट। सर ये आपके बिज़नेस को 4 चांद लगा देती है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा प्रॉपर प्लानिंग के साथ स्ट्रैटेजी लगाकर और मेहनत से काम किया। आप उनकी ज़िंदगी एज अ ताजर देखें तो आप दुनिया में बेहतरीन ताजर थे, क्योंकि उनसे बेहतर हिकमत इसमें किसी के पास नहीं थी। और यकीन करें, मक्के का हर शख्स ये चाहता था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनका माल फ़रोख्त करें, उनके बिहाफ पर काम करें, चूँकि वो काम बड़ा ही साफ़ और शफ़ाफ, बड़ा ही बरकत वाला और बड़ा ही आसान तरीके से किया जाता था। तो ये वो तरीका है जो हम भी अगर अपने बिज़नेस पर अप्लाई करें तो यकीनन हमारे लिए भी बड़ी बरकत है। नंबर 6, मुलाजमीन और आपके पार्टनर्स और कस्टमर्स के साथ अच्छा सलूक। याद रखिएगा, आपके बिज़नेस में आपके 6 पार्टनर्स होते हैं।
جن میں آپ کے ملازمین آپ کے پارٹنرز ہیں، آپ کے کسٹمرز آپ کے پارٹنرز ہیں، آپ کے جنہوں نے پیسے آپ کو دے رکھے ہیں وہ آپ کے پارٹنرز ہیں، کمیونٹی آپ کی پارٹنر ہے، آپ کے مشین جو آپ کا انفراسٹرکچر ہے وہ آپ کا پارٹنر ہے، اور چھٹے پارٹنر آپ خود ہیں۔ سر ان سب کا خیال رکھنا آپ کی ذمہ داری ہے۔ اگر آپ خیال نہیں رکھیں گے سسٹم نہیں چلے گا۔ اور یہ یاد رکھیے گا، آپ کے سسٹم میں رہنے والے لوگ اگر آپ ان کا خیال رکھتے ہیں تو وہ آپ کا خیال رکھتے ہیں، اگر وہ خیال نہیں رکھتے تو پھر ان کو آپ کے ساتھ چلنے کا کوئی حق نہیں ہے، آپ کو ان کو ساتھ رکھنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ یہ ایک بڑا سیٹ پیٹرن ہے بزنس کا جس کو آپ کو ضرور فالو کرنا ہے۔ ایک دوسرے کا خیال کریں، اسی سے ہی بزنس بڑھے گا۔ نمبر 7، بزنس مارکیٹنگ اور بزنس سکیلنگ کا سنت نبوی سے جو ماڈل ہے وہ بڑا زبردست ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مارکیٹ کی پراپر ریسرچ کرتے، مارکیٹ میں نیٹ ورکنگ کرتے اور کسٹمرز کے لیے وہی چیز لے کر جاتے جو اس وقت ضرورت ہوتی۔ تو آپ کا بزنس پراپرلی اس کی مارکیٹنگ تب ہوتی ہے جب آپ کی نیٹ ورکنگ ہوتی ہے۔ نیٹ ورکنگ کے ساتھ آپ اس کی سکیلنگ کرتے ہیں تب جب آپ کے پاس پیسہ آتا ہے، آپ کا بزنس بڑھتا ہے۔ تو آپ کا بزنس تبھی بڑھتا ہے جب آپ پراپرلی اس کی نیٹ ورکنگ کر لیتے ہیں، مارکیٹنگ کر لیتے ہیں، تو آپ کے پاس پیسہ زیادہ آنے لگ جاتا ہے، اس سے آپ کا بزنس اسکیل اپ کرتا ہے۔ نمبر 8، سورہ بقرہ میں اللہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ نے بے یعنی کہ خریداری کو حلال قرار دیا ہے اور سود کو حرام قرار دیا ہے۔ سر آپ کو بزنس کرنا ہے تو آپ خریداری سے کریں، سود کی بجائے آپ پارٹنرشپ پر کام کریں۔ لوگوں کو اگر آپ کو پیسے کی ضرورت ہے، آپ کے پاس نہیں ہے، تو لوگوں کو اپنے ساتھ بزنس میں پارٹنر بنائیں اور پارٹنر بنا کے ان کو شیئرز دیں، بجائے اس کے کہ آپ سود پر کسی سے پیسہ لیں۔ اور یہ کوشش کریں کہ قرض اور سود دونوں سے بچیں، کیونکہ قرض اور سود تو ویسے ہی آپ کی کمائی کو آگ کی طرح کھا جاتا ہے، جلا دیتا ہے۔ قرض میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ یہ آپ کی خوشیوں کا قاتل ہے۔ ابھی قرض کے اوپر میرا ایک پورا کورس گزرا ہے کہ قرض کیسے ادا کریں، جان کیسے چھڑائیں۔ آپ چاہیں تو وہ بھی لے سکتے ہیں، کیونکہ اگر آپ مقروض ہیں تو پھر آپ کے لیے پرابلمز ہی پرابلمز ہیں، یہ آپ کی خوشیوں اور آپ کی کریٹیوٹی کا قاتل ہے۔ نمبر 9، بزنس سر ہماری اخلاقی یعنی کہ مورل رسپانسبلٹی ہے اور یہ سوشل رسپانسبلٹی ہے۔ دنیا میں جو بھی بزنس کیا جاتا ہے اگر وہ انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے کیا جاتا ہے کبھی وہ بزنس فلاپ نہیں ہوتا۔ اگر آپ یہ بزنس اس طرح سے اس سوچ سے کرتے ہیں کہ اس بزنس سے صرف آپ کو فائدہ ہو تو سر یہ بزنس کہیں نہ کہیں فلاپ ہو جائے گا۔ وجہ کہ خود غرضی انسان کو ہمیشہ مار دیتی ہے۔ جب آپ یہ سوشل رسپانسبلٹی کے طور پر کہ معاشرے میں میری بھی ذمہ داری ہے کہ میں لوگوں کو فائدہ دوں، لوگوں کے معاملات میں ان کی مدد کروں، سر آپ جب ان کی مدد کر رہے ہیں تو یہ جو پیسہ وہ آپ کو دیتے ہیں وہ اصل میں آپ کی مدد کر رہے ہیں۔ تو یہ باہمی مدد کے اوپر بزنسز چلتے ہیں، آپ ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں تو بزنسز آگے بڑھتے ہیں۔ تو یہ بھی سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے، کوئی بھی بزنس کیا جائے تو آپ فلاح و بہبود کے لیے کریں۔ نمبر 10، لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ ون، سر آپ کوئی بھی بزنس کریں، کوئی بھی کام کریں، کوئی بھی جاب کریں، کچھ بھی کریں، سر آپ اللہ کریم سے دعا ضرور کریں، اللہ پر توکل کریں اور پھر محنت کریں۔ یاد رکھیے گا ہماری ساری محنتیں، ساری ریاضتیں، ساری اسٹریٹجیز، ساری پلاننگ اگر اس میں اللہ کی مدد شامل حال نہ ہو تو پھر بیکار چلی جاتی ہیں۔ ہم کسی دوسرے شخص کی بات نہیں کرتے، ہم بلیورز ہیں، ہمیں اللہ نے مسلمان مومن پیدا کیا ہے۔ مومن تو ہم نے خود بننا ہے نا، ایفرٹ کر کے۔ اللہ نے ہمیں مسلمانوں کے گھر میں پیدا کیا ہے، بلیورز کے گھر میں پیدا کیا ہے، تو ہمارا یقین ہے کہ اللہ کی مدد شامل حال ہو تو سب ٹھیک ہے، کیونکہ ہمارا کام ہے محنت کرنا اور اللہ کا کام ہے اس کو رنگ اور پھل لگانا۔ تو آپ کو اور ہم سب کو دعا کے ساتھ اللہ سے مدد مانگنی چاہیے۔ سر روزانہ سورہ واقعہ، سورہ اخلاص اور درود پاک کا ورد کریں، انشاءاللہ آپ کے رزق میں برکت ہوگی، آپ کی جابز میں برکت ہوگی، آپ کے بزنس میں برکت ہوگی، اوورال کمیونٹی بہتر ہو جائے گی۔ تھینک یو ویری مچ۔ آپ کو یہ فری ٹریننگ کیسی لگی کمنٹ کیجئے گا۔ آپ ان میں سے جو پہلے پرنسپلز پر خود عمل کر رہے ہیں بتائیے گا کمنٹ کر کے، لائک کیجئے گا، اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کیجئے گا، اور خود آپ نے سبسکرائب کر لیا چینل تو میں آپ کا مشکور ہوں، نہیں کیا تو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن پر آل پر پریس کیجئے، اور کم از کم اپنے 50 فیلوز کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا اور ان سے ریکویسٹ کریں کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، چونکہ ہم پاکستان میں 1 کروڑ بزنس مین کو فری ٹریننگ دینے کا عزم رکھتے ہیں۔ اسی طرح ہم فری ٹریننگ آپ کے لیے لاتے رہیں گے، پریکٹیکل چیزیں، تاکہ آپ کو فائدہ ہو۔ السلام علیکم۔